अल्लाह तबारक व तआला के नाम से शुरू जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। प्यारे दोस्तों, आज हर कोई सिंगल रूम की ख्वाहिश करता है, चाहे सफ़र में हो, किसी होटल में रुकने की बात की जाए या फिर घर में रात को सोने की बात की जाए। हर कोई इस बात पर खुश होता है कि इसका अपना एक अलग कमरा हो। लेकिन रात अकेले गुजारने और अकेले सफ़र करने के बारे में हम आपको हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के फरमान बताने जा रहे हैं और साथ ही साथ रात को अकेले सोने के नुकसान भी बताएंगे और अकेले रहने और अकेले सोने के अंदर शैतान किस तरह से हमें अपनी जिनसी हवस का शिकार बनाता है और किस तरह से वो अपनी जिनसी ख्वाहिश हमारे साथ पूरी करता है। आज के इस वीडियो के अंदर हम आपको पूरी तफसीर के साथ बताएंगे। लिहाजा आपसे हमारी गुजारिश है कि आप हमारी इस वीडियो को अंत तक मुलाहिजा फरमाइए। नाज़रीन मोहतरम, अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान मजीद में हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम और हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम और हज़रत ज़ुल्करनैन के सफ़रों का जिक्र फरमाया है। याद रहे कि सफ़र के दौरान जहां इंसान को बहुत कुछ सीखने का मौका मिलता है, वहीं पर इसको मुख्तलिफ उतार चढ़ाव का सामना भी करना पड़ता है। हदीस पाक से ये बात मालूम होती है कि इंसान को बिला ज़रूरत सफ़र से गुरेज करना चाहिए। और बुखारी में हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, सफ़र अज़ाब का एक टुकड़ा है, आदमी को खाने पीने और सोने और हर चीज़ से रोक देता है। इसलिए जब कोई अपनी ज़रूरत पूरी कर चुके तो फ़ौरन से घर वापस आ जाए। ये आम मुशाहिदा है कि इंसान जब दुनियावी उमूर की अंजाम दही के लिए सफ़र करता है तो बिलउमूम इस तरह इबादत के काबिल नहीं रहता जिस तरह से हालत इकामत में वो इबादत कर रहा होता है। लेकिन नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने मुसाफिर को ये बिशारत सुनाई है कि इसको इकामत के दौरान की जाने वाली इबादत का सवाब भी सफ़र के अंदर मिलता रहेगा। जैसा कि सही बुखारी में अबू मूसा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है, वो फरमाते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जब कोई बंदा बीमार होता है या सफ़र करता है तो इसके लिए उन तमाम इबादत का सवाब लिख दिया जाता है जो इकामत और सेहत के वक्त किया करता था। अल्लाह तबारक व तआला अपने बंदों पर किस कदर मेहरबान है। इसी तरह से सफ़र में अल्लाह तबारक व तआला ने इंसानों पर इबादत के मामले के अंदर भी तखफीफ फरमाई है कि सफ़र में नमाज कसर अदा करना सुन्नत नबवी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम है। इसी तरह से मुसाफिर के लिए दौरान सफ़र रोज़ा रखना भी ज़रूरी नहीं। जैसा कि सही बुखारी में हज़रत हमज़ा बिन अमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है कि मैंने नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से अर्ज़ की, क्या मैं सफ़र के अंदर भी रोज़ा रखूँ, क्योंकि आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हु रोज़े बहुत कसरत से रखा करते थे। नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अगर जी चाहे तो रख ले और जी चाहे तो इफ्तार कर लेना। ये तो चंद अहकामात जो सफ़र के बारे में अहादीस के अंदर बयान हुए, ये हमने आपके साथ शेयर किए। आइए अब बताते हैं कि अकेले सफ़र करना कैसा है। शायद कि अक्सर लोग सफ़र पर अकेले ही रवाना हो जाते हैं। इंसान को ज़्यादातर कोशिश करनी चाहिए कि सफ़र में इसके साथ कोई ना कोई साथी मौजूद हो। इसको अकेले सफ़र से मुमकिना हद तक गुरेज करना चाहिए, क्योंकि इस बारे में सही बुखारी में अब्दुल्ला बिन उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जितना मैं जानता हूँ अकेले सफ़र की बुराइयों के मुतालिक इतना इल्म अगर लोगों को हो तो कोई भी रात को अकेला सफ़र ना करे। प्यारे दोस्तों, अब खुद ही अंदाज़ा लगा लें कि रात का सफ़र करना किस हद तक ख़तरनाक हो सकता है और हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने किन अल्फाज में इंसान को रात के सफ़र से मुतनब्बे फरमाया है। रात को अकेले सफ़र ना किया जाए, ये बात तो आम है जिसमें मर्द और औरत दोनों ही शामिल हैं। लेकिन सिर्फ औरतों की बात की जाए तो उनके लिए ख़ास तौर पर ताकीद मिलती है। याद रहे कि औरतों को भी कई मरतबा रिश्तेदारों से मुलाकात, इलाज या किसी ज़रूरी काम से सफ़र पर निकलना पड़ता है। अहादीस मुबारका से ये बात वाज़ेह होती है कि औरतों को मर्दों से भी बढ़कर कहीं अकेला सफ़र करने से इज्तिनाब करना चाहिए, इसलिए कि ये बात बाइस फितना बन सकती है और उनकी इज़्ज़त और नमूज़ को भी ख़तरा लाहिक हो सकता है। जैसा कि सही बुखारी में हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कोई औरत अपने महरम रिश्तेदार के बगैर सफ़र ना करे और कोई शख्स किसी औरत के पास इस वक्त तक ना जाए जब तक वहाँ कोई महरम मौजूद ना हो। एक शख्स ने पूछा, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, मैं फ़लाँ लश्कर में जिहाद के लिए निकलना चाहता हूँ, लेकिन मेरी बीवी हज का इरादा रखती है। तो आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया
کہ تو اپنی بیوی کے ساتھ حج پر جا۔ یہاں میری ان بہنوں کو غور کرنے کی ضرورت ہے جو بے دھڑک کسی بھی کام سے گھر سے باہر چلی جاتی ہیں اور محرم بھی ساتھ نہیں ہوتا۔ اس لیے عورتوں کو خصوصیت کے ساتھ اس بات کا اہتمام کرنا چاہیے کہ رات کی بات تو بہت دور ہے، عورت کو دن میں بھی اکیلے سفر کرنے سے گریز کرنا چاہیے۔ ناظرین محترم، سفر کے حوالے سے ہم چند مزید احکامات پر بھی بات کریں گے، لیکن اس سے پہلے آپ کو اکیلے رات بسر کرنے کے بارے میں بتاتے ہیں۔ اس حوالے سے عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ تنہا نہ رہا کرو، یعنی نہ تو آدمی رات تنہا بسر کرے اور نہ تنہا سوئے اور نہ ہی تنہا سفر کرے۔ اس حدیث پاک میں رات کو اکیلے گزارنے کی واضح طور پر ممانعت فرمائی گئی ہے، لیکن اس کے باوجود ہم میں سے اکثر لوگ، خاص طور پر نوجوان، اس بات پر اصرار کرتے ہیں کہ ان کا اپنا کمرہ جہاں وہ اکیلے ہوں اور انہیں دن رات کی تنہائی میسر ہو، ایسے کمرے کا اہتمام کیا جائے۔ اہل علم نے رات اکیلے گزارنے کی ممانعت کی بہت سی حکمتیں بیان فرمائی ہیں، جن میں سے چند ایک یہ ہے کہ تنہا نہ رہا جائے تاکہ شیطانی وسوسوں سے محفوظ رہا جا سکے، کیونکہ جب انسان تنہا ہوتا ہے تو شیطان انسان پر سب سے زیادہ وار کرتا ہے اور انسان کے دل کے اندر طرح طرح کے وسوسے اور گندے اور غلیظ خیالات ڈالتا ہے اور انسان کے نفسانی خواہشات کو اجاگر کرنے کی کوشش کرتا ہے، جس کے ذریعے سے وہ انسان تنہائی کے اندر گناہ کے اندر مبتلا ہو جاتا ہے۔ اور بعض اوقات تو ایسا بھی ہوتا ہے کہ رات سوتے ہوئے شیطان ہم پر حملہ آور ہو کر ہمارے ساتھ زنا کرنے کی کوشش کرتا ہے، جس کے نتیجے کے اندر ہمیں بار بار احتلام بھی ہونے لگتا ہے۔ اور تنہا رہنے والے لوگوں کو اکثر یہ محسوس ہوتا ہے کہ ان کے پاس کوئی چیز ہے، جس سے بسا اوقات تنہا رہنے والے لوگ جاگتے ہوئے بھی احتلام کی آفت کے اندر مبتلا ہو جاتے ہیں۔ اور ایسے واقعات کی بھی کمی نہیں۔ کئی افراد تنہا رہنے لگے یا تنہا سونے لگے تو شیطان ان کے پاس متمثل ہو کر مرد کے پاس عورت کی شکل کے اندر اور عورت کے پاس مرد کی شکل کے اندر آتا ہے اور پھر ان کے ساتھ ہم بستری کرتا ہے اور ان سے تعلقات کو قائم کر لیتا ہے، جس کے نتیجے کے اندر اس مرد و عورت کی پھر پوری زندگی طرح طرح کی پریشانیوں کے اندر گزر جاتی ہے، لیکن اس شیطان سے جان چھڑانی مشکل ہو جاتی ہے۔ اور یہ بھی ایک بھیانک حقیقت ہے کہ تنہائی کے اندر انسان اپنے آپ کو دشمن سے نہیں بچا سکتا اور ناگہانی آفت سے بھی محفوظ نہیں رکھ سکتا، اور تنہائی کے اندر اگر کوئی بیماری ہم پر تسلط جما لے تو انسان کو اپنی جان بچانا بھی مشکل ہو جاتا ہے۔ صحابہ کرام علیہم رضوان کے دور کے اندر صحابہ کرام نے حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی بارگاہ کے اندر عرض کیا کہ جب بھی ہم کسی جگہ پر پڑاؤ ڈالتے ہیں تو ہمیں وہاں پر خیمے اور بہت سے لوگ اور بستیاں نظر آتی ہیں، لیکن جب ہماری ان پر نظر پڑتی ہے تو وہ یکا یک ہماری نظروں سے اوجھل ہو جاتے ہیں۔ ناظرین محترم، حضور اقدس صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے زمانے کے اندر پہلے پہل صحابہ کرام بھی رات کو اکیلے ہو کر پڑاؤ ڈالتے تھے، لیکن اس کے بعد حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ تم میں سے کوئی شخص علیحدہ نہ سوئے، بلکہ ایک ہی جگہ پر پڑاؤ ڈالا کرو اور ایک ہی جگہ پر سویا کرو۔ ناظرین محترم، اس بات سے آپ بخوبی اندازہ لگا سکتے ہیں کہ تنہائی کے اندر شیطان انسان پر کس قدر حملہ آور ہوتا ہے کہ جب صحابہ کرام علیہم رضوان کو بھی نظر آنے لگا تو ایک عام انسان کی تو کیا بات کی جائے۔ چنانچہ تنہائی کے اندر جہاں شیطان انسان کو نفسانی وساوس کے اندر مبتلا کرتا ہے، وہیں پر صورتوں کے اندر متمثل ہو کر بھی انسان کے جسم پر تسلط جماتا ہے اور انسان کے ساتھ بسا اوقات تعلقات بھی قائم کر لیتا ہے، اور اس طرح سے شیطان تنہائی کے اندر انسان کو اپنی جنسی ہوس کا نشانہ بناتا ہے۔ پیار دوستو، یہ بات یاد رہے کہ حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی سنت کے اندر بھلائی ہی بھلائی ہے، اور آپ کا ہر حکم و عمل کسی بھی حکمت و دانائی سے خالی نہیں۔ لہذا تمام دوستوں پر لازم ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے فرامین پر عمل کرتے ہوئے کبھی بھی کسی مکان کے اندر تنہا یا اکیلے نہ رہیں، اور نہ ہی اکیلے سفر کریں، اور نہ ہی کسی جگہ پر اکیلے اور تنہا رات گزاریں۔ آپ کو کیا خبر کہ وہاں پر کون رہتا ہو جو کہ آنکھوں سے نظر نہ آتا ہو، جس کے نتیجے کے اندر آپ کو پوری زندگی پھر پریشانیوں کا سامنا کرنا پڑے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمارے تمام مسلمان بہنوں اور بھائیوں کی شریر جنات و شیاطین سے حفاظت فرمائے اور ہر ایک کو اپنے حفظ و امان کے اندر رکھے۔